बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वाई खबरें के साथ में हूँ मन। ज़रा रुख करते हैं खबरों का। किला अब्दुल्ला से क्राइम रिपोर्टर सैयद ताजुद्दीन आगा की रिपोर्ट के मुताबिक आज तहसील गुलिस्तान के असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद अकरम खान हरीफाल ने अब्दुर्रहमान ज़ई बाजार का हंगामी दौरा किया। दौरे के दौरान उन्होंने बाजार में कायम पेट्रोल पंप्स, बेकरीज और तंदूरों का मुआयना किया, जहाँ अशिया ज़रूरिया के मुकर्ररा नरख, नाप तोल और पेट्रोल की कीमतों का बारीक बीनी से जायजा लिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर ने रोड पर कायम नाजायज़ तजावज़ात के खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हुए तजावज़ात का खात्मा कराया ताकि आवाम को आमदोरफ्त में सहूलत फराहम हो सके। बाद उन्होंने अब्दुर्रहमान ज़ई अस्पताल का भी दौरा किया और अस्पताल के अमले को हदायत की वो आवाम के साथ हुस्न सलूक और मुकम्मल तामन को यकीनी बनाएं। इस मौके पर SMAP डिस्ट्रिक्ट किला अब्दुल्ला के वाइस चेयरमैन सैयद ताजुद्दीन आगा ने असिस्टेंट कमिश्नर तहसील गुलिस्तान मोहम्मद अकरम खान हरीफाल के इस इकदाम को सराहते हुए कहा, इनकी मौसर कार्रवाइयों से इलाके में नुमाया बेहतरी देखने में आई है, जो आवाम के लिए नहायत खुशाइंद है। खबर शामिल करते हुए बिहाड़ी से हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ मोहम्मद नदीम भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक नेशनल पीस हीरो अवार्ड की पुरवकार तकरीब कौमी अमन इत्तेहाद कौंसिल पाकिस्तान के मरकजी चेयरमैन सैयद मुदस्सिर हुसैन शाह ने नेशनल पीस कौंसिल पाकिस्तान के वाइस चेयरमैन मोहम्मद वहीद राजा से एक खुशगवार मुलाकात की। इस मौके पर बाहमी तावन, अमन के फ़रोग और समाजी खिदमात के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। तकरीब में हाजी फैसल वाइस चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी, राजा अब्बास वहीद चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी भी मौजूद थे। इस मौके पर राजा कासिम की जानब से सैयद बिलाल शाह को सिंधी अजरक और सिंधी टोपी पेश की गई, जो कौमी यकजहती और सकाफती हम आहंगी की खूबसूरत अलामत थी। तकरीब के दौरान फैसल चीमा और मोहम्मद वहीद राजा ने मरकजी चेयरमैन सैयद मुदस्सिर हुसैन शाह को रवायती पग पहनाई और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इस पुरवकार मौके पर मरकजी चेयरमैन सैयद मुदस्सिर हुसैन शाह ने वाइस चेयरमैन नेशनल पीस कौंसिल पाकिस्तान मोहम्मद वहीद राजा को इनकी नुमायां अवामी समाजी खिदमात, अमन के फ़रोग और फलाही सरगर्मियों के एतराफ़ में नेशनल पीस हीरो अवार्ड से नवाजा। शुरका ने मोहम्मद वहीद राजा की खिदमात को सराहते हुए उम्मीद ज़ाहिर की कि मुस्तक़बिल में भी मुल्क में अमन, भाईचारे और समाजी तरक्की के लिए अपना किरदार अदा करते रहेंगे। खबर शामिल करते हैं हमारे ब्यूरो चीफ अल्ताफ़ हुसैन भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम लीग काफ हाउस डेविस रोड लाहौर में सानहा APS की याद, वफूद का पुरतबाक इस्तकबाल और अवामी मसाइल की खुली कचहरी बहुकुम चौधरी शाफी हुसैन और नदीम पहलवान कोआर्डिनेटर वजारत सनत व तजारत की क़यादत में पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ हाउस डेविस रोड लाहौर में अहम सियासी समाजी सरगर्मियों का इनेकाद किया गया। तकरीब का आगाज़ सानहा आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर के शोहदा के साले सवाब के लिए दुआ से किया गया। इस मौके पर कबड्डी फेडरेशन और प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन की आला सती वफूद ने मुस्लिम लीग काफ हाउस का दौरा किया, जहाँ पार्टी क़यादत और कारकुनान ने वफूद का पुरतबाक इस्तकबाल किया। मुलाकात के दौरान खेलों के फ़रोग़, नौजवानों को मस्बत सरगर्मियों की जानब राग़िब करने, निजी तालीमी इदारों को दरपेश मसाइल और बाहमी तावन के इम्कानात पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। पार्टी क़यादत ने इस अज़्म का इजहार किया, नौजवानों और तालीमी शोबे की बेहतरी के लिए हर मुमकिन तावन फराहम किया जाएगा। बाद अवामी मसाइल के हल के लिए खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें पंजाब के मुख्तलिफ अजला से आए शहरियों ने बराह रास्त अपने मसाइल, शिकायत और तजावीज़ मुस्लिम लीग काफ की क़यादत के सामने पेश की। शुरका ने इस अवाम दोस्त इक़दाम को सराहते हुए पार्टी की अवामी खिदमत की पॉलिसी पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। तकरीब के दौरान मुस्लिम लीग काफ के मुतहरिक कारकुन शफीक भट्ट की सालगिरह भी बनाई गई, जिस पर केक काटा गया। पार्टी रहनुमाओं और कारकुन ने शफीक भट्ट को दिली मुबारकबाद पेश की। इनकी तंजीमी समाजी खिदमात को खराज तहसीन पेश किया गया। तकरीब में पार्टी कारकुनान, मोअज़्ज़ज़ मेहमानों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और मुस्लिम लीग काफ की मनज़्ज़म सियासी सरगर्मियों, अवामी राब्ता मुहिम और तंजीमी नज़्म व ज़ब्त की भरपूर तारीफ की। तकरीब में शरीक शख्सियात में शामिल हाफिज़ मुफ्ती सैयद वजीउल हसन बुखारी, इफ्तिखार अली अवान, नदीम पहलवान, तारक मिट्ठू, नासिर हंजरा, डॉक्टर जाहिद कुरैशी, सैयद ज़ैनुल आबिदीन बुखारी, सलमान नवीद पहलवान, इरफान मलिक, मोहम्मद इरफान भट्ट, इमरान मुनीर, हाफिज़ अकबर, हाफिज़ तारक, राजा शहजाद, राना मकसूद, अब्दुल जब्बार, वहीद भट्ट, शुएब भट्टी, अहमद, वकार, विकी, इशफाक राजपूत। अहम खबर से आगाह करते चलें, जलालपुर पीरवाला में पैराफोर्स की गैर कानूनी गैस रीफिलिंग करने वालों के खिलाफ ताबड़तोड़ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। इन्फोर्समेंट ऑफिसर शाहजेब अल्ताफ भुट्टा का नफरी के हमरा गैस रीफिलिंग गोदाम पर छापा, 4 कमर्शियल सिलेंडर और रीफिलिंग आलात बरामद, शख्स गिरफ्तार, 5 फरार, गोदाम को सील कर दिया गया।
بہاولپور سے خبر شامل کرتے ہیں۔ بیورو چیف محمد انور مغل سے گزشتہ روز متحدہ مرکزی انجمن تاجران بہاولپور کے وائس چیئرمین، صدر میرج ہال ایسوسی ایشن اور صدر آئس فیکٹریز بہاولپور محمد شفقت ملک نے اپنے 46 سالہ دیرینہ دوست بھائی انجم پرویز سے ملتان میں ملاقات کی۔ اس موقع پر محمد شفقت ملک نے انجم پرویز کو پھولوں کا گلدستہ پیش کیا، ان کی خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ انجم پرویز کا تعلق بہاولپور سے ہے۔ انہوں نے ابتدائی تعلیم سماسٹا ریلوے ہائی اسکول سے حاصل کی، بعد ازاں SE کالج بہاولپور سے FSc مکمل کی۔ اعلیٰ تعلیم کے لیے لاہور کا رخ کیا، جہاں سے BSc انجینئرنگ کی ڈگری حاصل کی۔ تعلیم مکمل کرنے کے بعد انہوں نے پاکستان ریلوے میں ملازمت اختیار کی اور اپنی محنت، دیانتداری، پیشہ ورانہ صلاحیتوں کے باعث ترقی کے مختلف مراحل طے کرتے ہوئے جنرل مینیجر ریلوے کے عہدے تک پہنچے، جہاں سے وہ ریٹائرڈ ہوئے۔ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی انجم پرویز کی خدمات جاری رہیں۔ وہ 4 برس تک سابق وفاقی وزیر ریلوے سعد رفیق کے ایڈوائزر کے طور پر خدمات انجام دیتے رہے۔ ان کی کوششوں سے بہاولپور کے تاریخی اور عالی شان ریلوے اسٹیشن کی تعمیر نو کی منظوری حاصل ہوئی، جس کی تکمیل انہوں نے اپنی ذاتی نگرانی میں یقینی بنائی۔ مزید برآں انجم پرویز کی کاوشوں سے لاہور سے کراچی جانے والی گرین لائن ٹرین کا بہاولپور میں اسٹاپ منظور ہوا۔ مسافروں کے لیے کچھ نشستوں کا کوٹا بھی مختص کروایا گیا۔ لاہور سے نزاکت علی چوہان کی رپورٹ کے مطابق چیئرمین امن ترقی پارٹی محمد فائق شاہ نے قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے اوورسیز پاکستانی انسانی حقوق کے اجلاس میں پیش کی گئی تفصیلات پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہزاروں پاکستانیوں کا آف لوڈ ہونا اور مختلف ممالک سے بھیک مانگنے یا غیر قانونی سرگرمیوں پر ڈی پورٹ کیا جانا قومی وقار کے لیے شدید نقصان دہ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ اعداد و شمار واضح کرتے ہیں انسانی اسمگلنگ، جعلی ٹریول نیٹ ورکس اور بھیک مافیا کے خلاف مزید سخت اور اقدامات کی فوری ضرورت ہے۔ محمد فائق شاہ نے کہا گرچہ FIA کی جانب سے آف لوڈ کے اقدامات سے پاسپورٹ رینکنگ میں بہتری آئی اور یورپ جانے والے غیر قانونی افراد کی تعداد میں کمی ہوئی، تاہم اصل کامیابی تب ہوگی جب عوام کو روزگار، تعلیم اور باعزت بیرون ملک روزگار کے قانونی مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے جعلی کلبوں، جعلی ویزا اسکیموں اور مذہبی سیاحتی ویزوں کے غلط استعمال میں ملوث عناصر کے خلاف مثال بننے والی کارروائیاں کی جائیں۔ چیئرمین امن ترقی پارٹی نے امیگریشن کے نظام کو جدید بنانے، ایپلیکیشن کے مؤثر نفاذ اور ہوائی اڈوں پر افرادی قوت بڑھانے پر زور دیتے ہوئے کہا بیرون ملک جانے والے پاکستانی ہمارے سفیر ہیں، ان کی بہتر تربیت، آگاہی اور اسکریننگ قومی مفاد میں ناگزیر ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی ریاستی ادارے مربوط حکمت عملی کے تحت ان کے مسائل کا مستحق حل نکالیں گے تاکہ پاکستان کا مثبت تشخص عالمی سطح پر مزید مضبوط ہو۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے نوائی خبریں۔